नादरीन, आप लोगों से गुजारिश है वीडियो मुकम्मल वाच करें। आजकल के हालात को देखकर यह स्टोरी हकीकत पर मबनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ैनब मेरे चचा की इकलौती बेटी थी और 200 एकड़ ज़मीन की मालिक थी, और अब्बा जान इतनी बड़ी प्रॉपर्टी किसी गैर के हवाले तो नहीं करना चाहते थे। लिहाजा अब्बा जान ने ज़ैनब की शादी मुझसे कर दी, लेकिन चूँकि वो मुझे पसंद नहीं थी, लिहाजा मैंने बीवी के रूप में उसे कबूल भी ना किया। शादी की पहली रात से खुद तो बेड पर सोता, लेकिन उसे नीचे फर्श पर सोने पर मजबूर किया। मगर वो ऐसी आला ज़र्फ लड़की थी कि उसने किसी को ना बताया, हत्ता कि अपने वालिदैन को भी ना बताया। 1 साल तक मैंने उसे हाथ तक ना लगाया, वो फिर भी चुप रही। मुझे एक बीमारी थी जिसकी वजह से नींद की हालत में कभी कभी मेरी सांस रुक जाती थी। एक दिन नींद की हालत में मेरी सांस रुकी तो उसने मुझे नींद से जगाया। मुझे बहुत गुस्सा आया और मैंने कमरे में उसे खूब जलील किया और फिर कमरे से बाहर निकाल दिया। फिर अचानक मुझे पछतावा हुआ कि उसने तो मेरी हमदर्दी में ही मुझे नींद से बेदार किया। उसे घर में ढूंढने लगा, वो मुझे ना मिली। अलमारी खोली तो उसमें एक ख़त पड़ा था जिस पर लिखा था कि पिछले 1 साल में रात को फर्श पर सोने के दौरान मैंने 50 दफ़ा। मास्टर की तालीम मुकम्मल होने वाली थी, मेरा आखिरी सेमेस्टर चल रहा था। जब मैं ईद की छुट्टियों में घर आया, मैंने आज दिल में मंसूबा बना रखा था कि घर जाते ही अब्बा जान को अपनी पसंद के बारे में आगाह करूँगा। मेरी यूनिवर्सिटी फेल हो, तानिया मुझे बहुत पसंद थी और मैं उससे शादी करना चाह रहा था। बस सही मौका की तलाश थी। इस दफ़ा ईद के मौका पर गाँव गया तो मैंने सोचा कि अब्बा जान को अपनी पसंद के बारे में आगाह करूँगा और फिर अपने वालिदैन को तानिया के घर भेजूँगा ताकि मेरी ज़िंदगी मुकम्मल हो जाए। अब्बा जान ने मुझे जीप में बिठाया और कहा कि आओ ज़रा ज़मीनों का चक्कर लगाते हैं। मैं अब्बा जान के साथ जीप में सवार हुआ। थोड़ी देर बाद हम अपनी ज़मीनों पर पहुँचे तो अब्बा जान ने कहा कि ये हमारे बाप दादा की ज़मीनें हैं जो हमें विरासत में मिली हैं। दादा जान कहा करते थे कि ज़मीन माँ की तरह होती है, इसकी हिफाजत हम सब की ज़िम्मेदारी है। मैंने कहा जी अब्बू जान, मैं आपकी इस बात से इत्तफाक करता हूँ। इसके बाद अब्बा जान ने मुझसे सवाल किया कि तैमूर, क्या तुम ये पसंद करोगे कि हमारी ये ज़मीनें जो हमें विरासत में मिली हैं किसी गैर के पास चली जाएं? मैंने कहा अब्बा जान, आप कैसी बातें कर रहे हैं? मैं क्या, कोई भी शख्स ऐसा बिल्कुल नहीं करेगा। इन ज़मीनों को हिफाजत हमारी ज़िम्मेदारी है। अब्बा जान ने मुझसे कहा तैमूर बेटा, ज़ैनब मेरी भतीजी है, मुझे अपनी बेटियों से ज़्यादा अजीज़ है, 200 एकड़ इकलौती वारिस है। मैं चाहता हूं कि ज़ैनब को अपनी घर की बहू बना लूं। उम्मीद है कि मेरी इस पसंद पर तुझे कोई एतराज़ नहीं होगा। अब्बा जान के मुंह से ये अल्फाज सुनकर मैं हैरान हुआ और परेशान होने के साथ साथ सोचने लगा कि मेरे साथ ये क्या हुआ। मैं तो यहाँ अब्बा जान को अपनी पसंद के बारे में बताना चाहता था, लेकिन इससे पहले ही अब्बा जान ने मुझे एक आजमाइश में मुब्तला कर दिया। ज़िंदगी में कभी मैंने अब्बा जान के किसी हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं की थी, ना ही बहस की थी, लेकिन आज एक ऐसा मौका था जिसकी वजह से मैं शशो पंज में मुब्तला हो चुका था। मुझे कोई समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं। अगर मैंने अपनी पसंद का इजहार किया तो अब्बा नाराज़ हो सकते हैं और अब्बा जान की नाराज़गी मैं मोल नहीं ले सकता। मगर यह भी एक हकीकत थी कि ज़ैनब के बारे में तो मैंने कभी ऐसा सोचा तक नहीं था। उसका और मेरा कोई मैच नहीं था। वो सारी ज़िंदगी घर में ही रही और एक दफ़ा भी स्कूल ना गई, जबकि मैं एक पढ़ा लिखा लड़का था। एक तरफ तानिया का चेहरा मेरे सामने आता, दूसरी तरफ अपने बाप के चेहरे पर नज़र डालता। दिल पर पत्थर रखकर मैंने अपनी मोहब्बत की कुर्बानी दी और सर झुकाकर अब्बा के इस फैसले को मान लिया। अब्बा जान ने मुझे गले लगाया और इसके बाद अगले माह की 10 तारीख को ज़ैनब से मेरी शादी तय हो गई। मुकर्रर वक्त पर ज़ैनब से मेरी शादी तो हो गई, लेकिन मैंने उसे दिल से अपनी बीवी तस्लीम किया ही नहीं। और मैंने दिल में यही मंसूबा बना रखा था कि जब मैं इससे बीवी वाला कोई ताल्लुक़ रखूँगा भी नहीं तो तंग होकर खुद ब खुद घर से चली जाएगी। शादी की पहली रात ही मैंने ज़ैनब को मुँह दिखाई में यही बात कही कि मैं अपने अब्बा की वजह से तुमसे शादी कर रहा हूँ, मगर मैंने दिल से तुझे अपनी बीवी तस्लीम नहीं किया। खुद बेड पर सोता और उसे नीचे फर्श पर सोने पर मजबूर करता, मगर इसके बावजूद वो बहुत आला ज़र्फ लड़की थी। उसने मेरी यह बात किसी को ना बताई। मुझे यकीन था कि वो घर जाकर अपनी माँ या बहनों को मेरी इस हरकत के बारे में ज़रूर बताएगी।
گی اور جو باتیں میں نے اس سے کہیں وہ ان سے کہے گی، لیکن اس نے کچھ ایسا نہ کیا۔ اس کا ثبوت یہ تھا کہ میرا چچا بہت سخت آدمی ہے اور اپنی بیٹی سے بے پناہ محبت کرنے والا ہے۔ اگر وہ اپنے باپ کو بتاتی تو دوسرے دن ہی میرا چچا ادھر آ کر گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتا، لیکن چچا نے ایسا کچھ نہ کیا۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ زینب نے گھر جا کر میری شکایت نہ کی۔ میری ان تمام زیادتیوں کے باوجود اس نے ایک اچھی بیوی بننے کی کوشش کی۔ جب بھی اسے محسوس ہوتا کہ میرے چائے پینے کا موڈ بن رہا ہے تو اسے خود بخود پتہ چل جاتا اور وہ کچن میں جا کر چائے بنانا شروع کر دیتی۔ اسے یہ بھی معلوم تھا کہ میں کون سے دن کون سی شرٹ پہنتا ہوں اور جوتوں کے بارے میں بھی اسے پوری معلومات تھی۔ میرے پسند کے کھانوں کے بارے میں اسے علم ہو گیا۔ وہ روایتی بیوی کے حوالے سارے فرائض نبھا رہی تھی جبکہ میں اسے مسلسل اگنور کر رہا تھا۔ میں اس پر روایتی شہریوں والوں کوئی حکم نہیں چلا رہا تھا کہ میرا فلاں کام کر لو، یہ کام کر لو، لیکن اس کے باوجود وہ خود بخود میرے سارے کام کر رہی تھی۔ مگر ان تمام باتوں کے باوجود میں نے کبھی اسے دل سے تسلیم نہیں کیا۔ وہ گاؤں کی تھی جبکہ میں شہر میں پلا بڑا تھا۔ وہ خوبصورت تو تھی لیکن خوبصورتی سے زیادہ مجھے اعتماد پسند تھا، جو کہ اس میں بالکل نہیں تھا۔ ہمیشہ آنکھیں جھکا کر چلتی، ملازموں کی طرح میرے سارے کام کر رہی تھی۔ حالانکہ وہ مجھ سے بڑی ذمہ دار تھی کیونکہ وہ اپنے باپ کی اکلوتی اولاد تھی اور 200 ایکڑ کی اکیلی مالک تھی، جبکہ ہم 2 بھائی تھے اور میرے حصے میں تو 100 ایکڑ آ رہا تھا۔ ایک دن میں صبح نہا کر کنگھی کر کے نیچے چلا گیا تو وہ ناشتہ بنانے لگی۔ میں یوں ہی نیچے لون میں اخبار پڑھنے میں مصروف تھا۔ آج چھٹی کا دن تھا تو دماغ تھوڑا فریش تھا۔ اخبار پڑھنے کا مجھے ویسے کوئی شوق نہیں تھا، بس یوں ہی وقت گزارنے کے لیے میں ہیڈ لائن پڑھ رہا تھا۔ میری عادت تھی کہ میں چھٹی کا دن ہمیشہ گھر میں ہی گزارا کرتا تاکہ اپنی ماں اور باپ کو ٹائم دے سکوں۔ ویسے تو میں نے دل میں یہی منصوبے بنا رکھے تھے کہ شادی کے بعد اپنی ہونے والی بیوی کے ساتھ چھٹی کے دن وقت گزاروں گا، اسے کہیں گھمانے لے جاؤں گا، لیکن میرے تو سارے خواب چکنا چور ہو چکے تھے۔ زینب کے ساتھ تو ایسا کرنا ممکن ہی نہیں تھا۔ اخبار پڑھتے ہوئے مجھے اب محسوس ہوا کہ مجھے کوئی دیکھ رہا ہے۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا لیکن مجھے کوئی نظر نہ آیا اور دوبارہ اخبار پڑھنے میں مصروف ہو گیا۔ دوبارہ مجھے یوں محسوس ہوا کہ کوئی دیکھ رہا ہے۔ اس دفعہ میں نے جلدی سے پیچھے دیکھا تو زینب مجھے کچن کی کھڑکی سے دیکھ رہی تھی، لیکن میرے دیکھتے ہی وہ دوبارہ کام میں مصروف ہو گئی۔ اس کی چوری پکڑی جا چکی تھی۔ مجھے بہت عجیب سا لگا، جس لڑکی کو میں اتنا اگنور کرتا ہوں اس کا کوئی خیال بھی نہیں رکھتا، اپنے ساتھ بیڈ پر سونے کے لیے ہی منع کرتا ہوں، لیکن اس کے باوجود وہ مجھ پہ دلچسپی لے رہی تھی، میرا خیال رکھ رہی تھی۔ وہ اکثر ہی میری طرف دیکھ کر گھورتی تھی، لیکن میرے دیکھنے پر وہ اپنی نظریں موڑ لیتی تھی۔ ایک دفعہ تو میں گہری نیند میں تھا لیکن جب میری آنکھ کھلی تو وہ اوپر دیکھ رہی تھی۔ مجھے بہت عجیب لگا، کیا وہ ہمیشہ سے ہی ایسی ہے یا پھر شادی کے بعد ایسی ہو گئی؟ اس کے بارے میں نہیں جانتا تھا، مگر ایک بات جو میں نے محسوس کی کہ دن بدن اس میں تبدیلی آ رہی تھی۔ وہ کپڑوں کی سلیکشن کے بارے میں محتاط ہو رہی تھی۔ ایک دن وہ میرے لیے چائے بنا کر آئی تو میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا کہ وہ کچھ کہنا چاہ رہی ہے لیکن کہہ نہیں پا رہی۔ میں نے اس کی طرف دیکھ کر کہا کہ آپ کو کچھ کہنا ہے؟ وہ کہنے لگی کہ نہیں، کچھ نہیں کہنا۔ پھر جاتے وقت اچانک واپس مڑی اور کہا کہ آج موسم بہت اچھا ہے اور چھٹی کا دن بھی ہے، تو میرے دل میں آیا کہیں گھومنے چلیں۔ اس کی یہ بات سن کر میں حیران ہوا اور اس کی طرف دیکھ کر کہا کہ کیا کہہ رہی ہو؟ میں تمہارے ساتھ سونا پسند نہیں کرتا تو گھومنے کیسے چلا جاؤں؟ بڑی عجیب لڑکی ہو، چھوٹی سی بات کو نہیں سمجھتی کہ میں نے اپنے باپ کی وجہ سے تجھ سے شادی کی تھی، ورنہ میرا کوئی ایسا ارادہ نہیں تھا۔ وہ کہنے لگی اگر آپ نے شادی کر ہی لی ہے تو پھر نبھانے کی کوشش تو کریں۔ میں نے کہا میرے پاس ان فضول باتوں کا وقت نہیں ہے۔ پھر بغیر چائے پیے وہاں سے باہر چلا گیا اور پھر لائن میں بیٹھ کر ٹی وی دیکھنے لگا۔ زینب بیچاری واپس اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں دل ہی دل میں سوچنے لگا کہ وہ بیچاری کمرے میں رو رہی ہوگی۔ میرے دل میں آیا کہ جا کر چیک کر لینا چاہیے۔ جب کمرے میں گیا تو وہ وہاں موجود نہیں تھی۔ اس کے بعد میں نے کچن میں جھانک کر دیکھا تو وہ ادھر بھی نہیں تھی۔ ڈھونڈتا ڈھونڈتا آخر ایک کونے والے کمرے میں گیا تو کوئی سسکیوں کی آواز آ رہی تھی۔ میں نے غور کیا تو وہ اپنے آپ سے باتیں کر رہی تھی، روتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ یا اللہ میں یہ کس آزمائش میں آ چکی ہوں۔ میں اپنے خاندان کے ایک ایک فرد سے بہت محبت کرتی ہوں۔ تیمور بھی ہمارے خاندان سے ہے، اپنا خون معلوم ہوتا ہے، اس سے بھی مجھے بہت محبت ہے، لیکن اس کے رویے کی وجہ سے میں بہت پریشان ہوں۔ یا اللہ اس کے دل میں میرے لیے رحم ڈال دے۔ اس سے آگے میں نہ سن سکا کہ کہیں میرا دل اس لڑکی کی وجہ سے نرم نہ ہو جائے، کیونکہ میں
ایسا ہرگز نہیں چاہتا تھا، میں نے تو آج تک اسے اپنے دل میں جگہ بھی نہیں دی تھی، اور تانیہ دور ہونے کے باوجود میرے دل میں بیٹھی تھی۔ میں تو اس انتظار میں تھا کہ میرے اس رویے سے تنگ ہو کر آخر یہ گھر چھوڑ کر چلی جائے، اور مجھے اس بات کی امید بھی تھی۔ ابا جان نے محسوس کیا کہ شادی کے بعد میں زینب کو لے کر کہیں نہیں گیا، نہ اسے گھمانے لے گیا، تو آج ابا جان نے مجھ سے کہا کہ کل زینب کے ساتھ شہر چلے جاؤ، کچھ دن ادھر ٹھہر جاؤ۔ میں نے دل میں سوچا کہ ابا جان نے مجھے کس آزمائش میں ڈال دیا۔ شہر میں بھی ہمارا ایک گھر تھا۔ میں زینب کو ساتھ لیے شہر کی طرف روانہ ہوا۔ ابا جان نے 2 دن قیام کرنے کا حکم دیا، اور یہ 2 دن مجھ سے بہت بھاری پڑنے والے تھے، مگر شہر جا کر میں نے دل میں سوچا کہ اب آ ہی گئے ہیں تو اس لڑکے سے اپنا رویہ کچھ درست کر لوں۔ یوں مسلسل خاموشی اچھی نہیں، اور یہ بہت عجیب لگتا ہے کہ ایک بندی آپ کے ساتھ ہے اور آپ اس سے بات تک نہیں کر رہے۔ رہائش پر جا کر میں نے اس سے کہا کہ کپڑے تبدیل کر لو، ہم ایک اچھے سے ہوٹل میں کھانا کھانے جا رہے ہیں۔ میری یہ بات سن کر اس کی آنکھوں میں چمک پیدا ہوئی۔ پہلی دفعہ میں نے اس کے چہرے پر خوشی محسوس کی، اور اس کے بعد اپنے دل کو بھی سکون ملا، ایسا سکون جو میں چاہتا تھا، لیکن اس لحاظ سے نہیں چاہتا تھا کہ زینب میرے ساتھ ہو، تو تانیہ کے ساتھ میں اپنی زندگی گزارنا چاہتا تھا، ایک لمحہ اس کے نام کرنا چاہتا تھا، رات کو سڑک کے کنارے اس کا ہاتھ پکڑ کر چلنا چاہتا تھا، مگر زینب تو ایسی تھی ہی نہیں، وہ میرے ٹائپ کی ہی نہیں تھی۔ ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے وہ میری نوکرانی ہو اور میں اس کا مالک، مگر مجھے اس قسم کا رشتہ بالکل پسند نہیں تھا۔ میں تو میاں بیوی میں محبت کا قائل تھا، مگر اس بات کا قائل تھا کہ میاں بیوی میں فری گپ شپ ہونی چاہیے، ایک دوسرے کو تنگ کریں۔ خیر، اس کے بعد ہم ایک ہوٹل میں کھانا کھانے گئے۔ زینب نے شہر کے لحاظ سے اچھے سے کپڑے زیب تن کیے۔ ایک دفعہ یوں ہی استری میری پسندیدہ نیلے رنگ کی شرٹ جلا دی اور پھر ادھر ہی رونا شروع کر دیا، حالانکہ وہ آسانی سے میری اس شرٹ کو چھپا سکتی تھی، کیونکہ میرے پاس درجنوں شرٹیں تھیں، اور مجھے یہ بات یاد بھی نہیں ہوتی کہ کون سی شرٹ کہاں ہے۔ میں نے رونے کی وجہ پوچھی تو کہنے لگی کہ آپ کی شرٹ جل گئی ہے۔ مجھے غصہ تو بہت تھا، لیکن میں نے کہا ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ کبھی کبھی میں حیران ہوتا تھا کہ زینب کس قسم کی لڑکی ہے۔ ادھر شہر میں لڑکیاں اپنے شوہر سے ہر وقت کوئی نہ کوئی فرمائش کرتی رہتی ہیں، لیکن آج تک شادی کو 1 سال ہونے والا تھا، اس نے مجھ سے کسی قسم کی فرمائش کا اظہار نہ کیا تھا۔ صبح اٹھ کر نماز ادا کرتی، وہ 5 وقت کی نمازی تھی، اس کے علاوہ صبح قرآن مجید کی تلاوت بھی کرتی تھی۔ ادھر شہر میں بھی اس نے فرش پر ایک کپڑا بچھایا اور وہاں سونے لگی، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ میں اسے اپنے ساتھ بیڈ پر نہیں سونے دوں گا۔ ایک رات میں سو رہا تھا کہ سیدھا سونے کی وجہ سے میری سانس رک کر آ رہی تھی۔ یہ میرے دوست بھی میرے بارے میں یہی بتاتے تھے۔ بچپن میں والدین کو بھی میری اس بیماری کے بارے میں پتا تھا کہ سیدھا سونے کی وجہ سے میری سانس میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے، مگر زینب کو کسی نے نہیں بتایا تھا۔ اسے محسوس ہوا کہ اس نے مجھے نیند سے بیدار کرنا چاہا۔ یہ صبح کا وقت تھا جب میں نے دیکھا کہ وہ اپنے ہاتھوں سے مجھے نیند سے بیدار کر رہی ہے۔ مجھے شدید غصہ آیا۔ میں نے زینب سے کہا کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی مجھے ہاتھ لگانے کی؟ میں نے منع بھی کیا تھا کہ میرے قریب مت آیا کرو، اور آج تو نے مجھے چھو لیا۔ تم سمجھتی کیا ہو اپنے آپ کو؟ جب میں تم سے کئی بار کہہ چکا ہوں کہ میں نے دل سے تمہیں بیوی تسلیم کیا ہی نہیں، تو کیوں بار بار مجھے تنگ کرنے کے لیے آ جاتی ہو؟ وہ کپ کپاتے ہوئے ہونٹوں کے ساتھ کہہ رہی تھی کہ دراصل آپ کی سانس روک رہی تھی اور چہرے پر کافی پسینہ تھا، تو اس لیے میں نے آپ کو بیدار کیا۔ میں نے کہا خبردار، آئندہ مجھے ہاتھ مت لگانا۔ میں اپنے بیڈ سے اٹھا اور اسے ہاتھ سے پکڑ کر کمرے سے باہر دھکا دے دیا۔ اس کے بعد کمرہ بند کر دیا اور دوبارہ بیڈ پر سو گیا۔ کیونکہ میری نیند پوری نہیں ہوئی تھی، جب دوبارہ آنکھ کھلی تو اس وقت صبح کے 9 بج چکے تھے۔ صبح 5 بجے والا واقعہ مجھے اچانک یاد آیا تو اچھا نہ لگا۔ دل میں سوچنے لگا کہ میں نے کچھ زیادہ ہی اس کے ساتھ مس بیہیو کر لیا۔ اس کے بعد باتھ روم میں نہانے کے لیے چلا گیا۔ نہانے کے دوران یہی سوچ رہا تھا کہ آج اسے منا لوں گا، کیونکہ غلطی مجھ سے ہی ہوئی۔ وہ بیچاری مجھ سے خیر خواہی کر رہی تھی اور مجھے نیند سے جگایا، جبکہ الٹا میں نے ہی اسے بے عزت کر دیا۔ 1 سال ہونے کو ہے، وہ بیچاری فرش پر سوتی ہے، کبھی اس بات کا تذکرہ کسی سے نہیں کیا۔ مجھے ایک ایک کر کے زینب کی ساری خوبیاں نظر آنے لگیں۔ دل میں احساس ہونے لگا کہ یار تو نے تو ظلم اور جبر کی تمام حدیں پار کر لیں۔ خیر، میں جلدی سے نہایا اور اس کے بعد دروازہ کھول کر اسے دیکھنے لگا، لیکن وہ مجھے نظر نہ آئی۔ کچن میں آیا تو وہ ادھر بھی نہیں تھی۔ جب باہر سین میں وہ مجھے نظر نہ آئی تو مجھے بہت پریشانی محسوس ہونے لگی۔ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ جیسے کسی مچھلی کو کسی سے پانی سے باہر پھینک دیا ہو۔ میں اندر ہی اندر سے تڑپنے لگا۔
क्योंकि ज़ैनब की वो तमाम अच्छाइयाँ मुझे तड़पा रही थीं और अब जबकि वो मुझे नज़र नहीं आ रही थी तो मैं परेशान हो गया। मैं तो उससे माफ़ी मांगना चाह रहा था और दिल ही दिल में महसूस करने लगा कि मैं उससे यूं अचानक गायब होने पर इतना परेशान क्यों हूं, और मैं खुद ही तो चाहता था कि वो घर से चली जाए और दोबारा मुझे नज़र ना आए। अब जबकि मेरा काम हो गया था और वो चली गई है तो मैं इतना परेशान क्यों हूँ? क्या मैं उससे मोहब्बत करता हूँ? मैं खुद से पूछने लगा। नहीं, हरगिज़ नहीं। मैं ऐसी लड़की से कैसे मोहब्बत कर सकता हूँ जो मेरी मोहब्बत के काबिल तक नहीं, जिसको बात करने का सलीका नहीं। फिर मेरे से अंदर से आवाज़ आई कि जाहल, तू इससे मोहब्बत करता है। उसकी हद से ज़्यादा फरमाबरदारी और खामोशी ने तुझे अंदर से तोड़ दिया और इसका दीवाना बना लिया। फिर मेरी अना ने कहा कि ऐसा मुमकिन नहीं। एक एक करके सारी उसकी अच्छी बातें याद आने लगी। कैसे वो फर्श पर बिस्तर बिछाए सो जाती थी और सोते हुए भी मेरी तरफ देखती रहती, किस तरह वो बावर्ची खाने की खिड़की से मुझे घूर रही थी। लेकिन जैसे ही मैंने देखा तो उसने अपना चेहरा छुपा लिया। क्या इन सारी आदत की वजह से मैं इससे मोहब्बत करने लगा हूँ? हाँ, मैं उससे मोहब्बत करता हूँ। मेरी अना का भूत उतर चुका था। मैं पागलों की तरह भाग भाग कर उससे को तलाश कर रहा था। घर में नजर ना आई तो बाहर गेट पर आया और सड़क पर देखा, लेकिन मुझे कहीं नजर ना आई। मुझे इस बात की परेशानी नहीं थी कि अब्बा जान को क्या जवाब दूंगा कि तुम बीवी के साथ घूमने गए थे, बीवी कहाँ है। बस परेशानी तो अपनी वजह से थी कि क्योंकि मैं अंदर से बहुत बेचैन था। मैं बाहर सड़क पर गया, उधर भी मुझे नज़र ना आई। गाड़ी निकाली, शहर का चप्पा चप्पा छान मारा, तमाम बस अड्डों पर देखा कि शायद वो मुझे कहीं नज़र आ जाए, लेकिन मुझे कहीं नज़र ना आई। मैं दिल ही दिल में बहुत परेशान हो रहा था। फिर सोचा शायद वो किसी बस पे सवार होकर गाँव की तरफ चली गई है। मैंने गाँव रब्ता किया तो वहाँ से भी यही खबर आई कि वो यहाँ नहीं आई। थक हार कर अपनी रिहाइश पर आया, सोफे पे लेट गया। सर से लेकर पांव तक पसीने में शराबूर था। ज़ैनब की एक एक अच्छाई मुझे याद आ रही थी कि शादी की पहली रात से लेकर आज तक कैसे वो खामोशी के साथ फर्श पे बिस्तर बिछाकर सो जाती थी, कैसे किचन की खिड़की से वो मुझे देख रही थी और जैसे ही मैंने देखा तो उसने अपना चेहरा छुपा लिया। क्या इससे भी बेहतर बीवी मुझे मिल सकती थी? ज़ैनब से बढ़कर मुझे कोई नहीं प्यार कर सकता और अब मैं इससे अपनी जान से भी ज़्यादा प्यार करता हूँ। लेकिन अफसोस कि मैंने उसे खो दिया। पता नहीं वो कहाँ है। खुदा न करे कि उसने अपने आप को नुकसान पहुँचा दिया हो, दिल बर्दाश्त होकर और मेरे जुल्म से तंग आकर उसने अपनी ज़िंदगी ख़त्म न कर ली हो, कहीं नहर में छलांग ना लगा ली हो। इस तरह के ख्यालात बार बार मेरे दिमाग में आ रहे थे और मुझे परेशान कर रहे थे। अलमारी खोली तो वहाँ एक ख़त पड़ा था, जिसको खोलकर पढ़ा तो उसमें लिखा था कि मानी, मैं तैमूर के काबिल नहीं, लेकिन बीवी होने के नाते मैं इसका बहुत ख्याल रखती हूँ। सोते हुए तैमूर को सांस का मसला होता है, जिसकी वजह से मैं नहीं सो पाती। बस यही सोचकर सारी रात नहीं सोती कि खुदा न खास्ता तैमूर की सांस रुक ना जाए। सारी रात उसके बिस्तर के सामने बैठी रहती हूँ ताकि इसका ख्याल रख सकूँ। मोहब्बत का तकाजा यही है कि कुर्बानी दी जाए, लिहाजा अपनी नींद की कुर्बानी देकर मैं इसका ख्याल रखती हूँ। तैमूर रो रो कर कह रहा था कि काश वो एक दफ़ा मेरे सामने आ जाए तो मैं उसे माफ़ी मांग सकूं। मुझे अब इस पर की गई एक एक ज़्यादती याद आ रही थी और उनको याद कर करके मैं चीखने लगा, चिल्लाने लगा, अपने बाल नोचने लगा। मेरी चीखों की आवाज़ सुनकर अचानक वो मेरे सामने और इसे देखकर मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मेरी सांसें वापस आ चुकी हैं। कहाँ चली गई थी तुम मुझे छोड़कर? अब दोबारा मुझे छोड़कर कभी ना जाना। ज़ैनब कहने लगी, जैसे ही आपने सुबह मुझे कमरे से निकाला था तो मुझे बड़ा दुख हुआ और मैं घर की छत पर चली गई ताकि मेरे रोने की आवाज़ आप तक ना पहुंच सके। उधर एक चारपाई पड़ी थी तो मुझे वहां नींद आ गई। अब चीखों की आवाज़ सुनी है तो मेरी आंख खुल गई और मैं छत से नीचे आई। क्या हुआ, क्यों चीख रहे हैं? क्या कोई चीज़ गुम हो गई है? मैंने ज़ैनब से कहा, हाँ तुम गुम हो गई थी। अब तुझे कभी अपने से दूर नहीं करूँगा। तो मेरी सबसे अच्छी बीवी है, जबकि मैं तुम्हारा बुरा शोहर था। मुझे माफ़ कर देना, मैंने तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादती की, खुदारा मुझे माफ़ कर दो। ज़ैनब ने कहा कि आप माफ़ी मांग कर मुझे शर्मिंदा मत कीजिए। आप कल भी मेरे लिए काबिल एहतराम थे और आज भी, और मैं आपकी इतनी उतनी ही इज़्ज़त करती हूँ। ज़ैनब ने दिल से मुझे माफ़ कर दिया, बस यही मेरे लिए काफ़ी था। शादी की पहली सालगिरह मेरी ख्वाहिश पर ज़ैनब को दोबारा दुल्हन बनाया गया। शादी की तमाम रसूमात दोबारा की गई। दुल्हन के रूम में वो चांद का टुकड़ा लग रही थी। वो इतनी खूबसूरत है कि ये मुझे आज पता चला, मगर सबसे ज़्यादा खूबसूरत उसका इखलाक था। उसका दिल एक अनमोल मोती की तरह खालिस था और मैं अपने आप को खुश नसीब समझता था कि मुझे ज़ैनब जैसी बीवी मिली। नादरीन, अपने ज़िंदगी के साथी को हमेशा खुश रखा करें और वीडियो पसंद हो तो मेरे चैनल शौकत वाइस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।